के 4 साल जो थे फौजी ज़िंदगी के, आई वॉज डायरेक्टर इंडियन अफेयर्स एट ISI। अच्छा। तो जहाँ पे जो कुछ होता था वो हमारे हाथों से होता था। अब तो चूंकि उसको काफ़ी वक्त गुजर गया है, बट आई कैन शेयर समथिंग विद यू। लास्टली फिर अल्लाह ने मुझे तौफीक दी और पिछले अब 22-25 साल से मैं आपकी बिरादरी का हिस्सा हूँ। तो मैंने ज़िंदगी को हर तरफ से देखा है, फ़ौजी पहलू से भी और बिज़नेस पहलू से भी। मैं ज़्यादा तालियों या जज्बात की बात नहीं करूँगा। अभी तक हमने उस जज्बे का बहुत इजहार देख लिया है। बेहतर ये होता है कि इंसान हकीकत पसंदाना हो। और आज की जो लड़ाई है उसमें एक जो बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हमें याद रखना चाहिए, वो ये है कि पिछले 10-20 सालों में जब से चाइना और अमेरिका की ट्रेड वॉर शुरू हुई है या वॉर फॉर सुप्रीमेसी शुरू हुई है, तो उन्होंने हर फील्ड में अपने आप को टेस्ट कर लिया, बिजनेस में, टेक्नोलॉजी में, लेकिन वेपन्स की डेमोन्स्ट्रेशन या कैपेबिलिटीज़ कहीं पे नहीं हुई। अगर 2022 में यूक्रेन वॉर हुई तो वहाँ पे भी इट वाज नॉट वेस्टर्न कैपेबिलिटीज वर्सेस चाइनीज टेक्नोलॉजी, इट वाज रशियन टेक्नोलॉजी वर्सेस वेस्टर्न टेक्नोलॉजी। जब से ट्रंप ने ऑफिस संभाला तो सबको पता है कि ट्रंप की जो प्रायोरिटी है इस वक्त वो है चाइना को किसी न किसी तरीके पर डिग्रेड करना। उसके लिए टैरिफ वॉर हुई, लेकिन जो चाइना की मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ हैं वो कहीं पे और टेस्ट नहीं हो सकती, वो सिर्फ इंडो पाक कॉन्फ्लिक्ट में टेस्ट हो सकती हैं। तो मेरी नज़र में ये एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया गया जिसमें इंडिया को इंस्टिगेट किया गया और ये सारा ड्रामा जो है ये बनाया गया और इंडिया को पुश किया गया कि आप अपनी कैपेबिलिटीज़ को टेस्ट करें। जब चाइना पाकिस्तान के साथ आएगा, वो कैपेबिलिटीज़ टेस्ट होंगी, तो फिर हमें पता चलेगा कि वेस्टर्न टेक्नोलॉजी वर्सेस चाइनीज़ टेक्नोलॉजी कहाँ पे स्टैंड करती है। तो ये एक ओवरऑल सिनारियो था जिसमें कि इंडिया वाज अ पॉन ऑफ द वेस्टर्न वर्ल्ड एंड वी हैड टू डिफेंड आवरसेल्व्स। और थैंक्स टू चाइना ने हमारी दिलो जान से मदद की अपने इंटरेस्ट के लिए, क्योंकि उनकी टेक्नोलॉजी टेस्ट हो रही थी। तो जो कुछ हुआ 6 और 7 की रात को, अगर राफेल वाज इनइफेक्टिव, इट वाज बिकॉज ऑफ द चाइनीज टेक्नोलॉजी। बेशक इसमें कोई लगी छुपटी बात नहीं कि पाकिस्तान का जज्बा था, हमारे पायलट्स की ट्रेनिंग थी, हमारी इंटीग्रेशन थी, अल्लाह की रहमत हमारे साथ थी, लेकिन बैटलफील्ड में जो मेन चीज़ थी, इट वाज अ टेस्ट ऑफ द वेस्टर्न टेक्नोलॉजी वर्सेस द चाइनीज़ टेक्नोलॉजी। और उसमें अल्लाह ने, अब यहाँ पे फिर वही बात आ जाती है कि अल्लाह ताला, पाकिस्तान जो हमेशा अमेरिका का साथी रहा है, अब जब वक्त आया तो चाइना ने हमारी वो मदद की जो अमेरिका ने कभी हमारी मदद नहीं की थी। तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। अब हमने आगे यहाँ से कहाँ जाना है। ड्रोन्स की बात हुई और मेरे ख्याल में एयर मार्शल साहब ने उसको काफ़ी कवर कर लिया। मेरा ताल्लुक चूँकि एयर डिफेंस से है, मैं मुख्तसरन ये आपको बता दूँ कि ड्रोन्स वर सेंट टू टेस्ट, और सिर्फ पहला जो उनका कामयाब हुआ वो लाहौर में जो है, क्योंकि लाहौर और अमृतसर का फ्लाइंग डिस्टेंस बहुत कम है, और जो पहला ड्रोन आया वो अभी तक इन कॉन्टेक्ट था विद द कंट्रोलर्स, और उसको 133 गन मिसाइल रेजिमेंट की जो है एक गाड़ी खड़ी हुई लाहौर वाल्टन पे मिल गई, और चूंकि उनका कांटेक्ट था तो उन्होंने उसको मार लिया। लेकिन उसके बाद फ़ौरन जितने यहाँ पे हमारे ड्रोन्स आए थे वो सारे जैम हो चुके थे। दे वर नॉट सेंडिंग एनी सिग्नल्स बैक। द नेट रिजल्ट इज दे वर फ्लाइंग बर्ड्स। जब उनका ईंधन ख़त्म हो जाता था वो गिर जाते थे। और मिसाल के तौर पे जो अगर वो कंट्रोल्ड होते तो जो पिंडी में अपना ड्रोन गिरा है वो फिर जो है पिच के ऊपर क्यों नहीं गिरा,
یہ GHQ کے اوپر کیوں نہیں گرا؟ اٹ واز ٹوٹلی انکنٹرولڈ. سو ہمیں اس سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وی ہیو ٹیکن سفیشینٹ کیئر آف اٹ. لاسٹ پوائنٹ جو پوری قوم کا سوال ہے، میرا بھی سوال ہے، ہم کیا رسپانس دیں گے؟ اب یہاں پہ میری ایک چھوٹی سی گزارش ہے، تالیوں کی کوئی ضرورت نہیں. اسلام نے ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیا جو میرے خیال میں ہم بالکل بھول گئے. صلح حدیبیہ. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ میں ٹیکٹیکل وڈرال کی ٹو گین اے اسٹریٹجک ایڈوانٹیج، جو 2 سال بعد فتح خیبر میں ظاہر ہوا. آج انڈیا یہی چاہتا ہے کہ اس نے اوفینسو لانچ کیا تو اس کی اٹریشن ہو گئی. 10% رفائلز لاسٹ ان 1 نائٹ. اب انڈیا چاہتا ہے کہ آپ وہی کام کریں اور وہ اس کے لیے تیار ہیں. سو آر وی پریپیئر ٹو ایکسیپٹ اے 10% اٹریشن ان 1 نائٹ؟ اینڈ ڈو وی ہیو دا کیپیبلٹی آف ری سپلائنگ؟ سو نیچرلی ہم نے جو کچھ ابھی تک اچیو کر لیا ہے وہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے تھرو اے ڈیفینسو کیپیبلٹی. اب اگر ہم اوفینسو کیپیبلٹی پہ جانا چاہتے ہیں، میرا نیکسٹ سوال یہ ہے کہ آپ کون سا اسٹریٹجک آبجیکٹو اچیو کر سکیں گے؟ اسٹریٹجک آبجیکٹو اچیو کرنے کے لیے ٹائم، پریپریشن، ریسورسز، انٹرنیشنل سپورٹ، ساری چیزیں چاہیے. کیا ہمارے پاس اگلے 2 ہفتے 3 ہفتے کا ٹائم ہے؟ کیا ہمارے پاس اکنامک ریسورسز ہیں؟ کیا ہماری سپلائی لائنز ہیں؟ کون سی دنیا کی طاقت ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی؟ جبکہ ہماری مسجدوں پہ، خالی مسجدوں پہ آ کے انہوں نے حملے کیے. کیا کوئی ایک اسلامی ملک بولا ہے؟ ہم جو امت کی بات کرتے ہیں، خالی مسجدیں تھیں، ان میں کوئی نمازی بھی نہیں تھا. جب مسجدیں شہید ہوئیں، کوئی مڈل ایسٹ کا ایک نیوز پیپر بولا ہے؟ کسی نے بات کی ہے؟ تو ہماری ایکسٹیریئر منوور کمزور ہے، ہمیں ماننا چاہیے. تو یہ جو ہم جذبات میں آ کے کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں ایک اسٹریٹجک اوفینسو لانچ کرنا چاہیے، میری نظر میں اس کو سوچنے کی ضرورت ہے. دوسری بات، سوری میں چھوٹی سی بات کروں، مختصر سی. یہ لڑائی ختم نہیں ہوئی، یہ 2 سال بعد ہوگی، 5 سال بعد ہوگی. آپ کو ضرورت ہوگی J-35 کی، کیونکہ اب ٹیکنالوجیکل وار ہوگی اور یہ وار ہوگی ویسٹرن ٹیکنالوجی اور چائنیز ٹیکنالوجی کی. اور جتنی زیادہ اچھی ٹیکنالوجی ہم لے سکیں گے اور اس کو ایبزارب کر سکیں گے، دیٹ ول بی آور سروائیول. اینڈ مائی لاسٹ پوائنٹ وچ آئی نیڈ ناٹ سے، جب تک پاکستان اکنامکلی اسٹرانگ نہیں ہوگا، اور وہ آپ سب کریں گے، اس کے بغیر یہ سارے کام نہیں ہو سکتے. تھینک یو ویری مچ.